वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम यरौ इलत तैरि मुसख्खरातिन फ़ी जव्विस समा मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो है अभी मैंने कुरान पाक की आयात आपके सामने जो आयत करीमा तिलावत की है, इसमें दो अल्लाह ताला ने बड़ी खासियतें रखी हैं। एक तो जो बंदा चल नहीं सकता, या जिसके हाथ कांपते हैं, या जिसकी टांगें कांपती हैं चलते हुए, या हाथों के राशा की बीमारी जिसको होती है, या इस तरह जो बच्चा चलते चलते गिर जाता है, इन तमाम मसलों के लिए, और ख़ास तौर पे जो हड्डी टूट जाए, हड्डी को सही जुड़ने के लिए ये आयत करीमा बड़ी तीरे बहदफ है। अब देखिए, अल्लाह ने हर चीज़ का हल अपने कुरान में रखा है। अब शाह अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह मुहद्दिस दिलवी लिखते हैं कि मैं कुरान पाक की जो आयत पढ़ता हूँ मुझे उसमें सहाबा की शान मिलती है। अब शाह साहब क्यों फरमा रहे हैं, वो आलिम थे और एक बहुत बड़ा समंदर थे, बहुत बड़ा इल्म का समंदर थे वो। आप जब पढ़ते थे तो आप चीज़ें निकालते थे उसमें से। तो अब अल्लाह ने हर मुसलमान को ये मलका दिया है, कमाल दिया है कि वो कुरान से चीज़ें निकाल सकता है, अपनी परेशानियों का हल। अब आप देखिए, हड्डी टूट जाए, राशा की बीमारी हो, अब इंसान को चलते हुए टांगे कांप रहे हो, डोल रहा हो, या कोई आदमी चल ना सक रहा हो, या कोई बच्चा जो है वो चल नहीं सकता, वो थोड़ा चलता है गिर जाता है। अब उसके लिए माँ बाप, ये ख़ास तौर पे जिसकी हड्डी टूट जाती है, ये बड़ा तीर बहदफ अमल क्यों है, आप इसमें तर्जमे को देखिए। पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, अलम यरौ, क्या आप नहीं देखते? ये अल्लाह हमें कह रहे हैं, क्या तुम नहीं देखते हो ये इलत तैरि, परिंदों को, ये आसमान पे देखो। अब इसमें खर्चा ही कोई नहीं, हर बंदा देख सकता है अल्लाह की इस कुदरत को। अल्लाह पहले समझाने के लिए कोई मिसाल, अच्छा, अल्लाह कुरान पाक में जितनी भी मिसालें देते हैं उसमें कोई ना कोई वजह हिकमत है, फजूल मसाले तो नहीं दे रहा अल्लाह। अब देखें, आप एक बुजुर्ग के पास जाते हैं, एक उस्ताद के पास जाते हैं, मुर्शिद के पास जाते हैं, वो फजूल बात नहीं करता, वो कोई बात करता है तो उसमें गहराई होती है। तो अल्लाह खल्लाके आलम जो मिसाल दे रहा है कुरान में, कोई वजह तो है ना, कोई गहराई तो है उसमें। अल्लाह ने कहा, अलम यरौ, ऐ मेरे बंदो जरा देखो तो सही, निगाह उठाकर। अब आप दिन की रोशनी में, रात को परिंदे नजर नहीं आते, दिन को आपको परिंदे नजर आते हैं। गोया कि यह आयत बता रही है कि गौर करो, दिन को परिंदे क्यों नजर आते हैं, हालांकि रात को आपको इंसान नजर आते हैं। रात को आपको इंसान हर तरफ नजर आएंगे, जंगलों में चले जाएं, जानवर रात को नजर नहीं आएंगे, परिंदे आपको रात को शहरों में, देहातों में, जंगलों में कहीं भी नजर नहीं आएंगे। अब मैं अफ्रीका के जंगलों में घूमा हूँ, 100 किलोमीटर जंगलों में, हम रात को भी सफर किया, हमने देखा कोई जानवर नजर नहीं आ रहा। दिन को हम सफर करते थे तो हमें हर जगह शेर, चीते, ज़ेबरा, बारहसिंगे, अजीब अजीब घोलों की शक्ल में नजर आते थे। तो अब ये अल्लाह की आयत का एक शाहकार है, अलम यरौ इलत तैर, जरा परिंदों को देखो ऊपर निगाह उठाकर। अब ये परिंदों को देखें, मुसख्खरातिन, ये मुसख्खर कर दिया अल्लाह ताला ने इनके लिए कि ये हवा में ना ज़मीन पर लगे हुए हैं, ना आसमान के साथ चिपके हुए हैं, ये फ़ज़ा में उड़ रहे हैं, फ़ज़ा में हैं। मुसख्खरातिन, अल्लाह ने इनको मुसख्खर कर दिया, फ़ी जव्विस समा, आसमान के इस पूरी खला में अल्लाह ने इनको ऐसा बना दिया। अब ये उड़ रहे हैं। अब इस आयत पर जहाज बना है, हवाई जहाज बना है। ये परिंदा कैसे फ़ज़ा में है, इंसान कर सकता है ना। अब देखिए, साइंस ने इस पर रिसर्च की, अपने मकसद की चीज़ निकाल ली। मुसलमानों ने अपने मकसद की चीज़ नहीं निकाली कि हमारी मुश्किलात का हल भी तो इसके अंदर है, परेशानियों का हल भी तो इसके अंदर है। जो जिस फील्ड में कुरान पे गौर करेगा, अल्लाह उसे उस फील्ड की रहनुमाई कर देंगे। जो काफिर करेगा, काफिर ने की साइड पे जव्विस समा, कि इसका मतलब है कि जव्विस समा जो है, बंदा उड़ सकता है, मखलूक उड़ सकती है।
اب انسان کا وزن کتنا ہوتا ہے، لیکن جہاز لوہے کا اتنا کئی 100 ٹن وزنی وہ ہوا میں اڑتا جا رہا ہے۔ یہ فی جو السماء، اللہ کہتے ہیں یہ بھی تو طیر، اور جہاز کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ طیران ہی بولا جاتا ہے۔ وہ بھی طیران، وہ بھی طیر ہے، ایک قسم کا اڑنے والا پرندہ ہے۔ اللہ نے اس کو بھی 2 پر دے دیے، انسان نے بنایا پرندے کے اس پر 2 پر اس کے لگا دیے، تو اللہ نے کہا الی الطیر، آپ دیکھیں طیر کو فی جو السماء، یہ فضا کے اندر ہے، نہ آسمان سے چپکا ہوا ہے نہ زمین سے جڑا ہوا ہے۔ اب فرمایا ما یمسکہن، ما یمسکہن، اس کو کسی نے تھاما ہوا نہیں ہے۔ کس نے تھاما ہوا ہے؟ اب انسانوں سے پوچھیں، اب کافر بھی کہے گا، مسلم بھی کہے گا ایک جملہ جو سمجھ آنا چاہیے۔ آج امریکہ کے لوگوں سے پوچھیں، کینیڈا کے لوگوں سے پوچھیں، آج ساری دنیا کے مذاہب والوں سے پوچھیں کہ یہ جو ایک تو طیر ہے نا، اللہ کہتا ہے ذرا طیر کو دیکھو۔ طیر آپ دیکھتے ہیں پرندوں کو، آپ پرندے کو چھوڑیں، آپ جہاز بھی طیر ہے، اس کو بھی طیر کہا جاتا ہے عربی میں۔ آپ جہاز کو دیکھیں، جہاز کو دیکھیں، اس کے بھی 2 پر ہیں، پرندوں کو دیکھیں، ان کے بھی 2 پر ہیں۔ اب ان سب کو فضا میں کس نے روکا ہوا ہے، گرنے نہیں دیتا، تو آپ کی زبان سے کیا نکلے گا؟ اللہ، اللہ نکلے گا نا۔ تو اللہ نے خود یہ جملہ کہا ما یمسکہن الا اللہ، ما یمسکہن، تمہاری ٹیکنالوجی نے نہیں، تمہارے ذہنوں نے نہیں، تمہارے ریموٹوں نے نہیں، تمہارے جو ہے پائلٹوں نے نہیں، تمہارے جو لوگ ہیں ٹیکنالوجی جاننے والے انہوں نے نہیں۔ جہازوں کو کس نے روکا ہوا ہے؟ اللہ نے۔ پرندوں کو کس نے روکا ہوا ہے؟ اللہ نے۔ جب یہ سارے کام کون کر سکتا ہے؟ فرمایا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کی قدرت نہیں ہے۔ جہاز کرش ہو جاتے ہیں، کون کرش کرتا ہے؟ اللہ کا نظام ہے۔ اب میں جب بھی جہاز پہ بیٹھتا ہوں، آپ حیران ہوں کہ یہ آیت کریمہ میں پڑھتا رہتا ہوں، اور جب جہاز نیچے اترتا ہے رن وے پہ تو میں اتر کے اس کو بار بار پڑھتا ہوں، ما یمسکہن الا اللہ، ما یمسکہن، اور شکر ادا کرتا ہوں یا اللہ تو نے ایک زندگی نئی دے دی۔ آپ جہاز پہ سفر کرتے ہیں تو آپ جو ہے کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ اب آپ کو اللہ تعالیٰ نئی زندگی دے رہا ہے، گویا کہ آپ نیچے اتر رہے ہیں، جہاز رن وے پہ اترا تو آپ کہتے ہیں ما یمسکہن الا اللہ، الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عافیت سے پہنچا دیا۔ اب آپ یہ دیکھیے، یہ اب کسی کو راشا کی بیماری ہو، کانپنے کی، جب کسی کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں، اور جب کسی کے جو ہے نا جسم کا اس جو ہے اس میں ایسا مرض پیدا ہو جائے، یا بچہ چلتے چلتے گر جاتا ہے، بعض لوگ کو دورے بھی پڑتے ہیں جیسے مرغی کے، وہ چلتے چلتے گر جاتے ہیں، ان کے لیے بھی بہت بڑا یہ تیر بہدف عمل ہے۔ پھر جس کی ہڈی ٹوٹ جائے اس کے لیے بھی یہ عمل بڑا مجرب ہے کہ ما یمسکہن الا اللہ۔ یہ آیت نمبر 79 ہے سورہ نحل، آیت نمبر 79۔ آپ اس کا اتنا حصہ ما یمسکہن الا اللہ، کوئی نہیں تھام سکتا، کسی نے نہیں تھاما ہوا مگر اللہ نے۔ تو آپ اس کو 70 بار پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اس مریض کو پلاتے رہیں، تیل پہ دم کر کے اس مریض کی مالش کریں۔ جس حصے کا مسئلہ ہے، چل نہیں سکتا ٹانگوں کی، ہاتھ کامتے ہیں ہاتھوں کی، اور دماغ کا مسئلہ ہے دماغ کی، اور گر جاتا ہے پھر دماغ اور پیروں کی مالش کریں۔ یہ عمل کرتے رہیں کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ اس کو صحت عطا فرمائے گا۔ ہڈی ٹوٹ جائے، جہاں سے ٹوٹی ہے وہاں ہاتھ رکھ کے 70 بار اس کو پڑھ کے خود یا دوسرا پھونک دے، اللہ اس کو جوڑ دے گا، صحیح جوڑے گا، ٹیڑھی میڑھی نہیں ہوگی۔ یہ آیت کریمہ کو اللہ تعالیٰ نے بیان کرنے کے بعد فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، اس میں نشانیاں ہیں ان آیتوں میں، کس کے لیے؟ جو ایمان رکھتے ہیں، ایمان والے اس میں سے نکالتے ہیں اپنے مقصد کی چیز، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی دیتا ہے، شفا بھی دیتا ہے۔ تو ما یمسکہن الا اللہ، ما یمسکہن الا اللہ، یہ اللہ تعالیٰ نے تیرے بہدف آیت رکھی ہے، اور بہت جہاز ہچکولے کھا رہا ہے، ہوائی یا بحری جہاز کشتی میں، تو آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں، اللہ اس کو تھام لے گا، اللہ تعالیٰ اس کو جو بار بار ڈولنا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کے توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔